Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Qari Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy. लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ. My dear students, my dear viewers, teachers, subscribers and friends. दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा आम है और उन लोगों के लिए है जो लोग मुझे कॉल्स करते हैं, मैसेजेस करते हैं और कहते हैं कि मैं मजबूर हूँ और बड़े परेशानी में हूँ और मुझे एक स्टूडेंट दे दें, 2 दे दें, 3 दे दें. तो खुदा के लिए मैं बारहा आपसे इल्तमासात और रिक्वेस्ट कर चुका हूँ कि देखिए, हम आपको वे बता रहे हैं, हम आपको मेथड बताते हैं, हम आपको स्किल सिखाना चाहते हैं और सिखा रहे हैं. आप वो सीख लें. आपकी ये जो मोहताजी है, आप मुझे भी शर्मिंदा करते हैं और खुद भी होते हैं. ऐसा कोई भी बंदा, याद रखिएगा, कोई भी कुर्रा और हुफाज या कारिया या आलमा कोई भी स्टूडेंट नहीं देगा, क्योंकि एक स्टूडेंट हासिल करने के लिए काफ़ी इसके पीछे स्ट्रगल है. बिहाइंड द स्क्रीन बहुत ज़्यादा पैसा इन्वॉल्व होता है. आप इतनी ज़्यादा एड्स देते हैं, इन्वेस्ट करते हैं. ठीक है, आज हम आपको कुछ ट्रिक्स देने जा रहे हैं, टिप बताने जा रहे हैं कि आप क्या करें, आपको स्टूडेंट मिल सकते हैं. तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि बारहा मैं वीडियो के अंदर ये चीज़ बता चुका हूं, आज फिर मैं बता रहा हूं कि आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल कीजिए. आप ये सीखें कि व्हाट्सएप का इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है मज़ीद, और व्हाट्सएप कितनी अक़साम के हैं. ठीक है, बिजनेस व्हाट्सएप है और एक सिंपल व्हाट्सएप है. ठीक है, उनके अंदर ग्रुप्स आप बनाएं, ग्रुप्स को ज्वाइन करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने पर्सनल जो कॉन्टेक्ट्स हैं उनका इस्तेमाल करें और उनसे रिक्वेस्ट करें कि काइंडली ये मेरी पोस्ट है और ये टेक्स्ट है, ये काइंडली आप अपने जानने वालों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें. इंशाल्लाह इस तरह भी आपको स्टूडेंट मिल सकते हैं. फिर उसके बाद आपको गूगल एड, फेसबुक एड और डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है, वो आपको आनी चाहिए या वो सीखें. उसकी फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है. ठीक है, तकरीबन 30,000 से लेकर 35,000 तक वो फ़ीसें वसूल कर रहे हैं लोग. ठीक है, सिर्फ और सिर्फ डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर. अच्छा, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ. सबसे पहले तो डिजिटल एक अच्छा मार्केटर जो है ना, डिजिटल मार्केटर, वो आपके घर में होता है. हर घर में एक छोटा बेबी बॉय और बेबी गर्ल. आप ज़रा देखिएगा कि वो अपनी माँ के गोद के अंदर जब खेल रहा होता है, ठीक है, तो वो कैसे स्माइलिंग पास करता है. ठीक है, और माँ को लाड आता है जिसे हम कहते हैं लाडी. ठीक है ना, और माँ उसको प्यार देती है, सब कुछ. और अगर वो सो रहा हो तो अचानक उठकर रोना शुरू कर देता है. तो जब तक वो सोया रहता है, माँ भी रिलैक्स रहती है और वो कंसीडर करती है कि बच्चे को कुछ नहीं चाहिए, वो सो रहा है. और अगर उसको कोई चीज़ चाहिए होती है तो वो रोना शुरू कर देता है और इतना रोता है कि माँ मजबूर हो जाती है कि उठकर उसको फीड करवाए या फीडर बनाकर उसको दे. ठीक है, तो वो देखे कितना अच्छा मार्केटर है. वो रोला डाल देता है, खप डाल देता है जनाब, इतना शोर मचाता है, पूरे मोहल्ले को बल्कि पूरे घर को सर पे उठा लेता है. ठीक है, ये मार्केटर है. और अपना लोहा मनवाता है कि यस, मुझे जो है इस वक्त भूख आई है और मुझे फीडर दे. ठीक है ना. इसी तरह जब आपने कोई पोस्ट बनाई है या अपनी ऑनलाइन कोई शॉप खोलनी है, ठीक है, या अपनी एकेडमी रन करनी है, तो आप क्या करें, आप शोर मचा दें हर तरफ. देखें जी, व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर, लिंक्डइन पर, फेसबुक पर, ठीक है, और टिकटॉक पर. ठीक है, इन जितने भी मीडियाज हैं, जितने भी ये टूल्स हैं या एप्स हैं, जहां पर आपको नजर आए कोई ये चीज मेरे काम की है, वहां पर लाजमी अपनी पोस्ट आपने सेंड करनी है. एक तो काम ये करें, सिर्फ और सिर्फ 1 या 2 माह ये काम करें और ये सारा फ्री में है. ठीक है, ऐसे करें. अब जो आपका जो पेमेंट लगती है, जो आपको पेड करना पड़ता है, पेमेंट देनी पड़ती है, वो है एड्स. ठीक है, एसईओ करवाना. ठीक है, और एड वगैरह चलवाना. फेसबुक ऐड है, गूगल ऐड है और इस तरह. तो उसके ऊपर आपका पैसा लगेगा और काफ़ी ठीक ठाक लगता है. ठीक है, तो ये आप करें.
پھر آپ کو کسی کو یہ نہیں کہنا پڑے گا. یاد رکھیے گا جو بندہ در در پہ جاتا ہے وہ دور دور ہو جاتا ہے. تو خدا کے لیے عزت نفس جو ہے نا انسان کی وہ بہت اہم ہے. اس کا خیال رکھیں. خودی کا اپنی خودی کو مرنے نہ دیں. بلند رکھنا نگاہ اپنی، خیال اپنا، مزاج اپنا، نہ ڈگمگائیں قدم تمہارے، ایسا رکھنا وقار اپنا. ٹھیک ہے جی. تو کسی کو کہنے کی کیا ضرورت ہے مجھے ایک سٹوڈنٹ دے دیں، 2 دے دیں، کوئی نہیں دے گا. ٹھیک ہے نا. ہاں کوئی سکل سیکھ لیں آپ. سکل جب آپ سیکھیں گے اس کے یعنی کہ ذریعے آپ کو آئیڈیاز ملیں گے، سٹوڈنٹ ملیں گے، خوشحالی آئے گی، ڈالرز آئیں گے، پاؤنڈ ہو، یورو، ین، اس طرح کے تمام چیزیں آپ کو ملیں گی. درہم بھی ہوگا، دینار بھی ہوگا، ریال بھی ہوگا. یہ سب کچھ آپ کے اکاؤنٹ میں گریں گے بارش کے قطروں کی طرح. پر کب؟ جب آپ کے پاس کچھ ہوگا. جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. میں 3 مرتبہ رپیٹ کروں گا. جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے، جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. اب میں اس کے اوپر میں نے زور کیوں دیا ہے؟ یہ بہت اہم بات ہے. اس کے اندر پورا ایک ڈیجیٹل مارکیٹنگ آ جاتی ہے. آپ کا جو ڈسپلے ہے نا، آپ کا جو آؤٹر ہے، یہ بہت بہترین ہونا چاہیے. دیکھیں میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، پھر بتا رہا ہوں کہ ایک پاسپورٹ سائز آپ کی تصویر ہونی چاہیے، بیک گراؤنڈ اچھی ہونی چاہیے بالکل، یا بلو ہو، وائٹ ہو، بلیک ہو، جیسے بھی ہے تو وہ آپ کی اچھی ہونی چاہیے. پیچھے یہ نہ ہو کہ بندہ کھڑا ہے یا کوئی درخت ہے، پودے ہیں، اس طرح کی چیزیں. نہیں، بالکل پروفیشنل آپ نے ایک تصویر ڈسپلے لگانی، ڈی پی لگانی ہے آپ نے. ٹھیک ہے. اور میرے دوستو، آپ زیادہ سے زیادہ جو لوگ میری ویڈیو سن رہے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو سٹوڈنٹ ملیں تو آپ یوٹیوب چینل بنائیں. اور یہاں پر میں نا اس کا ڈسپلے دے دوں گا کہ 7 جو ہے نا، میں نے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں کہ انیشیل سٹیج سے لے کر ساری ایسیو بھی کر کے میں نے دکھائی ہے کہ آپ نے یوٹیوب چینل کیسے بنانا ہے، کیا کیا چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے. وہ آپ ویڈیو دیکھ لیں میرے پلے لسٹ میں جا کر. ٹھیک ہے. یوٹیوب کورس ہے فار آن لائن قرآن ٹیچرز، یہ ایسے کر کے ایک ٹائٹل بنا ہوا ہے، پلے لسٹ ہے، وہاں پر چلے جائیں، وہ دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ کے بڑے کام آئے گا. تو آپ نے کیا کیا؟ سب سے پہلے آپ نے اپنا یوٹیوب چینل بنانا ہے، اور سوچ کر سمجھ کر. ٹھیک ہے. ایسے نہیں کہ بس ذہن میں آیا وہ بنا دیا. نہیں، دور اندیشی پلاننگ کیجیے گا، پیپر ورک کیجیے گا کہ یہ آپ جو آپ کے اندر اللہ پاک نے ہیرے جواہرات آپ کی پرسنالٹی کے اندر پنہاں رکھے ہوئے ہیں نا، وہ آپ نے عیاں کرنے ہیں، اوپن کرنے ہیں، دیکھنا ہے. اپنے آپ کو پہچانیے تو صحیح. آپ بڑے قابل انسان ہو یار، اتنے قابل انسان ہو یار. پورا قرآن پاک آپ کے دل کے اندر، دماغ کے اندر سمویا ہوا ہے، اللہ پاک نے انڈیل دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. 6667 آیات آپ کو ازبر یاد ہیں، زیر، زبر، پیش، شد، مد. ٹھیک ہے. تمام حرکات کے ساتھ آپ کو یہ یاد ہے. کتنے قابل انسان ہیں، اور کتنی پیاری ڈگری آپ کے پاس ہے. قرآن کی جو سند ہے آپ کے پاس حفظ کی، یہ سب سے بہترین ڈگری آپ کے پاس ہے. آپ دنیا کے خوش نصیب لوگ ہو. یہ میں نے نہیں کہا، یہ آپ کے اور میرے. ٹھیک ہے. پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فدا کا ابی و امی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، قرۃ عینی بک یا رسول اللہ، قرۃ عینی بک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یا رسول اللہ، آپ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. ٹھیک ہے جی. آپ نے کہا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین وہ انسان ہے جو قرآن کیا کرے؟ سیکھے اور سکھائے. تو آپ یہی تو کرنا چاہ رہے ہو اور کر رہے ہو. ٹھیک ہے. تو اللہ کے نبی نے کہہ دیا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ آپ دنیا کے بہترین انسان ہیں تو ہیں. ٹھیک ہے. اور کیا چاہیے؟ ذرا اس کی کیفیت کو محسوس کریں. ٹھیک ہے نا. ذرا سوچے تو صحیح کہ اللہ کے نبی نے کہا ہے آپ کو کہ آپ دنیا کے خوش نصیب انسان ہیں تو ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ ذرا فیل کریں، دوبارہ ریپیٹ کریں تو آپ کو سکون آ جائے گا. اچھا، پریشانی کیوں ہے میں آپ کو یہ بتا دوں. وہ یہ ہے کہ آپ سکل کو سیکھیے، آپ سوشل میڈیا کو سیکھیے، آپ یوٹیوب چینل بنانا سیکھیے. ٹھیک ہے. وہ میرے پلے لسٹ میں جائیں، میں وہاں رکھا ہوا ہے، آپ دیکھ لیں، فری ہے، آپ وہ دیکھ لیں، ویڈیو ساتھ ہیں، وہ آپ بنا لیں. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر ڈسپلے پکچر آپ لگائیں، پھر چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بنائیں.
देखें जो दिखता है वो बिकता है, मैंने ऐसी बात कही है। तो लोगों को कैसे पता चलेगा कि आप क्या पढ़ाते हैं, आप कितने काबिल इंसान हैं, ठीक है ना? उसके लिए मार्केटिंग की जरूरत पड़ती है, ठीक है ना? एसईओ की जरूरत पड़ती है, मार्केटिंग की जरूरत पड़ती है। अच्छा, ये बिल बोर्ड देखें आप, साइन बोर्ड्स, आप सिग्नल पे रुके हुए हो, बहुत बड़े डिजिटल साइन बोर्ड लगे होते हैं, ठीक है? जो नई प्रोडक्ट आने वाली होती है वो लॉन्च कर रहे होते हैं। अच्छा, आप देखें एक डॉलन्स है, ठीक है? डॉलन्स एक फ्रिज है ना, तो इतना बड़ा ब्रांड है, तो आप सिर्फ वही सोच लें आप, तो पता चल जाएगा यार वो डॉलन्स की फ्रिज इस तरह ये साइज है, ये कलर है, वो आपकी आंखों के सामने आ जाएगा, क्योंकि वो आपकी मजबूरी बन चुकी है और वो इट्स अ पार्ट ऑफ योर लाइफ। सारे घरों में वो आपको मिल जाती है, एक ब्रांड है, ठीक है? तो उनको एडवर्टाइज करने की जरूरत ही नहीं पड़ती, वो सिर्फ अपना एक थोड़ा सा साइन बोर्ड पे इश्तिहार लगा देते हैं और लाखों करोड़ों वो कमा रहे होते हैं। इसी तरह आपने एक ब्रांड बनना है तो कैसे बनना है? पहले छोटे छोटे काम करेंगे, छोटे छोटे स्टेप्स आप लेंगे। जब आप स्टेप ले लेंगे आहिस्ता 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 ग्रेजुअली, ठीक है, आप ऊपर आते जाएंगे आते जाएंगे आते जाएंगे। देखिए जैसे गूगल है ना, गूगल वो क्या करता है, एक होता है क्रॉल करना, स्पाइडर क्रॉलिंग करना, ठीक है, इंडेक्सिंग करना, और इंडेक्सर क्या चीज होती है, ठीक है? और आपकी जो वेबसाइट जो पेजेस हैं, ट्रिलियन एड और टेराबाइट हैं और इतने पेजेस होते हैं, वो कैसे ऊपर आते हैं, वो क्रॉलिंग कैसे होती है, एसईओ सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ये क्या चीज है, ये कैसे ऊपर लेके आता है? पूरा एक एल्गोरिदम है, गूगल एल्गोरिदम है, ये सारी चीजें ये कैसे ऊपर आती हैं। देखिए स्टेप बाय स्टेप काम होता है सारा। आपने जितना हो सके मार्केटिंग के ऊपर आपने फोकस करना है। जो लोग भी कुर्रा हजरात इस वक्त जो मुझे सुन रहे हैं, और बहुत शुक्रिया, मैं मशकूर हूं कि आप जैसे काबिल तरीन इंसान मुझ नचीज खाकसार को बड़े इज्जत देते हैं, प्यार से सुनते हैं, आपके मैसेजेस आते हैं और आप लाइक भी करते हैं, सब्सक्राइब भी कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच। तो दोस्तों आपने मार्केट के ऊपर फोकस करना है, ठीक है? ये बहुत आम बातें मैं कर रहा हूं। सबसे पहले तो आपने ज्यादा से ज्यादा आपने अपनी एडवर्टाइज चलानी है, लोगों को पता तो चले यार कि ये फलां बिन फलां कौन है, ये क्या करता है। तो आपने अपनी प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च करनी है, अपनी स्किल आपने छोटी छोटी एक एक मिनट की वीडियो बनानी है, तिलावत की, रेसिटेशन की, ठीक है? ऑडियो बना लें, वीडियो बना लें। जो मेरी बहनें हैं वो नहीं बना सकती तो वो वीडियो ऑडियो बना लें, वो लगाएं अपने यूट्यूब चैनल पर, लोग आपकी आवाज़ को सुने, आपकी तजवीज़ को सुने। बड़े बड़े काबिल लोग हैं, आपको ना रेफर कर देंगे, यार इस कारी को मैंने सुना बहुत अच्छा पढ़ाता है या पढ़ाती है, आज ये चैनल है। अल्लाह पाक अपने बंदे की यानी कि अपने बंदे की मोहब्बत अपनी मखलूक के अंदर डाल देगा, ठीक है? अगर आपकी नीयत साफ है, आप पुरखलूस और एक अच्छे इंसान हैं, तो अल्लाह पाक अपने दूसरे इंसानों के दिल में आपकी मोहब्बत डाल देगा। आपको पता ही नहीं होगा आपके बारे में लोग कितनी एडवर्टाइज करेंगे खुद से ही, ठीक है ना? तो वो क्या है कि आपने पहले शो ऑफ किया है कि आप क्या कर सकते हैं। आप तिलावत करें, आप अगर अच्छी नात पढ़ सकते हैं तो नात भी पढ़िए, अगर आप अच्छी स्पीच कर सकते हैं, एड्रेसिंग कर सकते हैं, वो आप करें, छोटे छोटे क्लिप बनाएं और आप टिकटॉक पर रखें, आप इंस्टाग्राम पे लगाएं, आप व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर शेयर करें, फेसबुक पर शेयर करें और स्टेटस लगाया करें, ठीक है? जो आप पढ़ा रहे हैं लोग आपको देखना चाहते हैं, तो आप बहुत दुनिया के खूबसूरत इंसान हैं, आप जरूर अपना लोहा मनवाइए और ऐसे छोटे छोटे स्टेप लीजिए। एक वक्त आएगा लोग आपको दूर से ही पहचानना शुरू कर देंगे। एक चीज याद रखिएगा, जो आपने डीपी लगानी है ना, बार बार आपने उसको हटाना नहीं है, ठीक है? चेंज नहीं करनी, एक लगी तो लगी रहने दें। कुछ लोग आपकी तस्वीर देख के ही आ जाते हैं, ठीक है? उन्होंने एक मतलब देखा होता है आपके काम को। कुछ लोग हो सकता है कि आपका चेहरा उनको पसंद आ जाए, ठीक है? हो सकता है आपका काम बहुत पसंद आ जाए। तो ऐसे ही है ना, तो हम इंसानी फितरत है, एक दूसरे को देखकर अट्रैक्ट होते हैं और हर पर्सनैलिटी का एक ओरा होता है। ओरा समझते हैं आप? एक नूर, एक हाला होता है, 7 लेयर्स होती हैं नफ्सियाती तौर पर। अब मैं 7 लेयर्स की बात की है तो वो समझ जाएंगे जो लोग नफ्सियात को जानते हैं। तो वो अगर मैच हो जाए तो वो इतने बॉन्डिंग बन जाती है, आपस में सिंक्रोनाइज हो जाती है। तो वो भी इस तरह भी ट्यूशंस आती हैं, लोग आपको सुनेंगे और रेफर भी करेंगे। तो मैं वीडियो को इतना लंबा नहीं बनाना चाहता, लेकिन गुजारिशात है कि प्लीज अपनी खुदारी को मत मरने दें, किसी के आगे यूं मत करें, ठीक है?
مجھے جب ایسے کہتے ہیں مجھے بہت امبیرسمنٹ ہوتی ہے، بہت شرم آتی ہے، شرمندگی ہوتی ہے، کیونکہ میرے پاس اتنی ٹیوشنز ہیں نہیں، میں کیسے آپ کو دے دوں؟ میں آپ کو وے بتا سکتا ہوں، میں آپ کو جو کورس کروا رہا ہوں یہی چیزیں تو سکھا رہا ہوں کہ آپ خودداری سے ایسے یوں کر کے سر اٹھا کے اللہ کے فضل و کرم سے چلیں، تکبر اور غرور سے پاک، ٹھیک ہے نا، خودداری کے ساتھ، اور آپ خوشحال ہوں گے تو دوسروں کی بھی آپ مدد کر سکیں گے۔ تو پلیز اللہ کے آگے آپ جھکیں، اس بارگاہ اقدس کے سامنے آپ اپنی مجبوری بتائیے، ٹھیک ہے، وہی حل کرنے والا ہے، وہی اسباب پیدا کرنے والا ہے، وہی اپنے بندوں کے دلوں میں آپ کی محبت ڈالنے والا ہے۔ تو دوستو، میرے بہن اور بھائیوں، آپ سے ریکویسٹ ہے، پلیز کوئی سکل سیکھ لیجئے، کہیں سے بھی سیکھ لیں، میں یہ نہیں کہتا مجھ سے آپ سیکھیں، ٹھیک ہے نا، تو B24 میں سکھا تو رہا ہوں، آپ مجھ سے نہ سیکھیں، کسی اور سے سیکھ لیں کوئی چیز، لیکن یہ ہے کہ پہلے آپ آن لائن آنے سے پہلے یہ کافی زیادہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور یہ سوشل میڈیا کو سیکھ کر آپ کود پڑیے اس انٹرنیٹ کی دنیا کے اندر، پھر آپ کامیاب ہوں گے۔ آنے والے ادوار، ٹھیک ہے، ڈیکیڈز جو آنے والی ہیں نا، وہ اتنی امپورٹنٹ ہیں کہ گھر بیٹھ کے ہی آپ سارا آن لائن کام کریں گے، ٹھیک ہے نا، پیپر لیس ہو رہی ہے منی، پیپر لیس، ٹھیک ہے، صرف ڈیجیٹل ہو رہی ہے، پوری دنیا ایک گلوب کے اندر آ گئی ہے، ورنہ آپ کی ہتھیلی کے اوپر آتی ہے، فیسٹ کے اوپر، یہاں پر دنیا سمٹ گئی ہے، جسٹ آپ نے یہ کلک کرنا ہے تو آپ آن لائن ایک دوسرے کے اٹیچمنٹ ہو رہی اور کاروبار آپ کا ڈیجیٹل چلے گا۔ آنے والے ادوار اتنے امپورٹنٹ ہے تو ڈیجیٹل مارکیٹ سیکھیے، ٹھیک ہے نا، تو جو آپ اپنا لوہا منوائیں گے نا تو کچھ ٹائم لگتا ہے تھوڑا سا، ٹھیک ہے، تو پھر آپ دیکھیے گا مجھے دعائیں دیں گے۔ تو آئیے دوستو، آپ ضرور ہمارا بیچ نمبر 24 کیجئے، ٹھیک ہے، کافی زیادہ آپ کو ویڈیو وہاں پر مل جائیں گی، لیکن جو ہم سکھا رہے ہیں یہی ٹیکنیک ہم آپ کو سکھا رہے ہیں، تو دیر مت کیجئے، جوائن کیجئے ہمیں اور سیکھیے اور دعا دیجئے، ہزاروں اور لاکھوں آپ کما لیں گے اللہ کے فضل اور کرم سے۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اے میرے پاک پروردگار عالم، جو لوگ بھی میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور دیکھنے والے ہیں یا دیکھ چکے ہیں، اے اللہ ان کے علم میں، مال میں، دولت میں، عزت میں، ایمان میں اضافہ اور برکت عطا فرما۔ جاتے جاتے پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔